अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब? होपफुली आप सब ठीक होंगे। मैंने तो आज सुबह सुबह नाश्ते में बैठे ही सोच लिया था कि आज मैंने चिकन कढ़ाई बनानी है। तो ये मेरा मसला आज जो है ना फ़ौरन से जो है ना हल हो चुका था। मैं किचन में आई, जल्दी से जो है ना फ्रीज़र में से चिकन निकाल के पानी में डिप कर दिया, साथ साथ प्याज काटने लग गई और साथ साथ सोचा कि मैं अपनी यूट्यूब फैमिली मेम्बर से जो है ना गपशप आज फिर करूँगी। और प्लीज़ काइंडली मेरी आप सब से जितने भी देखने वाले हैं जो मेरी बातों को सुनते हैं वो मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि मैंने किधर सही कहा है और किधर मैंने गलत कहा है। क्योंकि ज़रूरी नहीं होता कि हम जो बात सोचते हैं वो अगला भी जो बंदा सुनने वाला होता है वो भी हमेशा उस बात को वैसे ही सोचे और समझे। और आज मैं जिस टॉपिक पे बात करूँगी वो टॉपिक होगा घर। हमारे घर जो हैं वो कैसे पुरसकून रहते हैं और हम अपने घरों को कैसे पुरसकून बना सकते हैं। एक मकान को घर बनाने के लिए हम जितने भी फैमिली मेम्बर होते हैं हम सब में एक दूसरे की बात को बर्दाश्त करने और समझने का हौसला होना चाहिए। और बच्चों की जो तरबियत होती है वो हमेशा माँ करती है। बच्चे की जो तरबियत है वो जैसे हम एक चूल्हे पे रखी हुई हांडी होती है ना, उसकी हम एग्ज़ाम्पल दे सकते हैं। क्योंकि अगर हम चूल्हे की आंच को तेज़ करते हैं तो वो हंडिया ऑफ कोर्स जल जाती है। अगर हम उसको धीमी आंच पे रख के पकाते जाएं तो वो हंडिया उतनी ही लजीज बनती है। आप सब भी इस बात के साथ इत्तेफाक ज़रूर करेंगे। ऐसे ही हम अपने बच्चों को मदर्स उनमें आती हैं, घर में फूफो हो वो आती है, दादो हो वो होती हैं, ठीक है। हमें अपने बच्चों को इस तरीके से बात को समझाना चाहिए कि हमारे बच्चे उस बात को फॉलो करें। क्योंकि जब हमारा वक्त था हम अपने माँ बाप की बात को सोचते थे, समझते थे और हमें पता होता था कि जिस बात से हमारे माँ बाप ने हमें मना किया है वो हमेशा ठीक होती है। लेकिन आजकल के बच्चों को समझाना, उनकी तरबियत करना नहायत मुश्किल काम हो चुका है क्योंकि सोशल मीडिया का दौर है। आजकल डिजिटल बच्चे हैं। मैं तो यही कहती हूँ कि आजकल बच्चे ने फ़ोन दी पैदावार, ठीक है। बच्चे जो फ़ोन पे देखते हैं, बच्चे हर बड़े की बात को इग्नोर करते हैं, ठीक है। बच्चे जो कुछ सीखते हैं अब वो मोबाइल से ही सीखते हैं। मावां दा ते नाम बदनाम है और कुटियां दा भी नाम बदनाम है। इस बात से भी मैं बहुत इत्तेफाक करती हूँ और आप लोग भी सुनने वाले जितने भी होंगे वो भी इत्तेफाक करेंगे। और सेकेंडली फिर हमारे माशरे में हर बात का कहा जाता है माँ को, और ये हकीकत भी होती है। बाप कमाने के लिए निकलता है, सुबह से लेकर रात तक मेहनत करता है अपनी फैमिली के लिए, और माँ का काम होता है अपने बच्चे की तरबियत करना। क्योंकि अब बच्चे जो आप लोगों को देखते हैं, अब बच्चे जो माँ बाप करते हैं बच्चे बिल्कुल सेम वैसे ही इम्प्लीमेंट करते हैं। अब माँ बाप को खुद भी मोबाइलों से फुर्सत नहीं है, इसीलिए अब आप देखेंगे हर घर का ये मसला है, बच्चे मोबाइल नहीं छाड़ते, बच्चे मोबाइल नहीं छाड़ते। और जब वो थोड़े से बड़े होते हैं फिर वो इस तरह के मगन हो जाते हैं कि वो उनके पास अपने पेरेंट के लिए भी टाइम नहीं रहता। अब देखें साथ साथ कैसा मेरा जो है ना हंडिया भी रेडी होती जा रही है। मैंने उसमें चिकन डाल दिया है, ठीक है। अब चिकन डालने के बाद जो है ना इसमें मैं जो चीज़ें रहेंगी डालने वाली, टमाटर वगैरह, वो डाल के इसको मैं स्टीम पे रख दूँगी हल्की आंच पे। और जैसे मैंने कल खुद सबको कहा, सब लेडीज़ को, कि वो अपनी केयर ज़रूर करें। मैं भी सोचा चल मोना आज जो है ना मास्क बना, ठीक है, और अपने फेस पे लगा और साथ साथ जो है ना दूसरे काम माइंड अप करती जाओ। साथ साथ मैंने फिर चीज़ें सारी समेटनी थी। आज बाजी ने तो कह दिया हुआ था कि मैं अपनी मर्ज़ी नाल ही आना करना है, तो बाजी ने भी आते आते लेट कर दिया। मैंने फिर साथ ये भी काम शुरू कर लिया कि मैं भी जो है ना फेस पे कुछ लगाऊं। लिहाजा प्लीज़ अपने घरों को पुरसकून बनाने के लिए अपने बच्चों की भी अच्छी तरबियत करें और ये चीज़ भी ज़रूर ऑब्ज़र्व करें कि आप ख़ुद क्या कर रहे हैं। क्योंकि अब वो वक्त नहीं रहा, अब ना वैसे बच्चे हैं। हमें अपने रिश्तों में बहुत मोहब्बत नज़र आती थी। अगर हमारे बड़े जो हैं वो बिज़ी भी होते थे, हम उनके पीछे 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 रहते थे। बट अब बच्चे वैसे नहीं हैं। अब बच्चों को हर चीज़ बतानी पड़ती है कि ये आपका ये रिश्ता है, इसको आपने ये वैल्यू करनी है। देखो मैं कितनी सोनी हो गई हूँ। अब जो है ना मेरी हंडिया भी कंप्लीट होने पे आ गई है तकरीबन। मैं कोई भी कढ़ाई बनाऊँ एंड में उसकी बुनाई के लिए मैं उसमें देसी घी ही डालती हूँ, क्योंकि इससे एक तो खुशबू बहुत मज़े की हो जाती है और टेस्ट भी नहायत जो है ना मज़े का हो जाता है। बाकी एक लड़की की बहुत सारी ज़िम्मेदारियाँ होती हैं। जब वो अपने माँ बाप के घर में होती है तब बहन भाइयों की ज़िम्मेदारी, अगर वो बड़ी हो, ठीक है, तो अगर वो छोटी हो तो हर बंदा उसके लाड प्यार ही देखता रहता है। फिर जूजू बहनें ब्याही जाती हैं
تو پھر اس کی طرف جو ہے نا ذمہ داریوں کا رخ ہوتا ہے. اور اگر بڑی ہو تو پہلے ماں باپ کے گھر کی ذمہ داریاں ہوتی ہیں، ساتھ ساتھ پڑھائیوں کا فکر ہوتا ہے، گھر کے کاموں کا ہوتا ہے، اپنے ماں باپ کی عزت کا ہوتا ہے، سب کچھ ساتھ ساتھ چلتا جاتا ہے. تو تب وہاں کی ذمہ داریاں ہوتی ہیں. اور جب شادی ہو جاتی ہے، شادی کے بعد نیا گھر، نئے لوگ، نئے جو ہے نا طریقے، ساری زندگی بدل جاتی ہے. ماں باپ نے جتنی مرضی بیٹی کی اچھی تربیت کی ہو، اچھا ڈھنگ سلیقہ سکھایا ہو، لیکن جب لڑکی سسرال میں آتی ہے تو اس میں خوبیاں تو الگ کی الگ ہو جاتی ہیں، لیکن بس خامیاں ہی خامیاں نظر آنے لگ جاتی ہیں. لہٰذا بیٹیوں کی بھی ایسی تربیت کرنی چاہیے کہ بیٹیوں میں صبر برداشت ضرور ہونا چاہیے، کیونکہ اگر ایک لڑکی برداشت کرے گی تو ہی وہ اپنے گھر کو جو ہے نا پرسکون بنا سکتی ہے. اور پہلے ساس سسر کی ذمہ داریاں ہوتی ہیں، اپنے خاوند کی ہوتی ہے، بچے ہو جائیں تو بچوں کی ذمہ داریاں، پھر سب سے مین مرحلہ سٹارٹ ہوتا ہے بچے کی پرورش کا، بچے کی تربیت کا. تو لہٰذا ہر عورت کو اللہ کی ذات نے بہت زیادہ صبر اور ہمت جو ہے نا دی ہوئی ہے کہ عورت اپنے ہر رشتے کو بڑی خوش اسلوبی سے، بہت پیار سے، بہت اچھے طریقے سے نبھاتی جاتی ہے. ایٹ دی اینڈ جب وہ اپنے آپ کو ڈھلتا ہوا دیکھتی ہے تو پھر کہتی ہے کہ ہائے کاش میں اپنے واسطے بھی تھوڑا ٹائم کاٹ لیندی. کہ عورت کو اپنی ذات کے لیے ٹائم نکالنا بھول ہی جاتا ہے، پر ایسا نہیں ہونا چاہیے. عورت کو اپنے آپ کو ضرور ٹائم دینا چاہیے. اپنی زندگی کو ایسے گزاریں کہ کل کو جب تھوڑا سا ٹائم آگے کو جائے، آپ کی ایج ڈھلنے لگے تو آپ کو یہ نہ یاد آئے کہ آئے ہائے میں تے اپنی خواہشہ مار کے اتھوں تک آئی، میں ایوی نہ کیتا کہ میرے بچے نے، میں ایوی نہ کیتا کہ نہیں کی خاوند نوں تنگ کرنا ہے. نہیں، آپ کا حق ہے، آپ اپنی خواہشوں کو بھی پورا کریں اور آپ ایسا کام ضرور کریں جس کا آپ کا دل کرتا ہے. یہ نہ سوچیں کہ آپ کی خواہشیں کل کو آپ کے لیے صرف کاش بن کے رہ جائیں اور آپ یہی سوچتی رہیں کہ میں نے تو سب کو ٹائم دیتے دیتے میں خود کو تو کہیں بھول ہی گئی تھی. اللہ کی ذات نے ضرور عورت کو بہت صبر برداشت دی ہے، بٹ اس کو آپ صرف اپنے آپ پہ امپلیمنٹ مت کریں. اپنے گھروں کو پرسکون ضرور بنائیں، اپنے خاوند کا خیال کریں، احساس کریں، اپنے بچوں کے لیے ٹائم نکالیں، بٹ اس میں کہیں آپ اپنی ذات کو بھی ضرور پہچانیں، اپنے آپ کو بھی ضرور دیکھیں کہ میں کیا چاہتی ہوں. اور اپنے آپ کو بھی اتنا فٹ ضرور رکھیں اور اتنا ضرور اپنی کیئر کریں کہ جب آپ کبھی تیار ہوں تو آپ کے بچے یہ نہ پوچھنے لگ جائیں کہ ماما آج اسی کتنے چلے ہیں. موسٹلی آپ اپنے ارد گرد دیکھیں گے بڑی مدرس یہ کہتی ہیں کہ آج میں جو ہے نا ذرا تیار ہوئی تو میرے بچے آگے کہتے ہیں ماما ہم آج کہاں جا رہے ہیں، کیونکہ ماما نے عادت ہی نہیں ڈالی ہوئی کہ ماما کو وہ تیار دیکھیں. انہوں نے ماما کو صرف گھر کی کام والی باجی کے روپ میں دیکھا ہے. اس لیے اب میں بھی یہی پوری کوشش کیا کروں گی، اور میری جتنی بھی سننے والی بہنیں ہیں وہ بھی ضرور اس بات پہ عمل کریں. ٹھیک ہے، اپنے بچوں کا بھی بہت خیال رکھیں، اپنے گھر کا بھی بہت خیال رکھیں، اپنے خاوند کا بھی بہت خیال رکھیں، اور اپنی ذات کا بھی بہت بہت خیال رکھیں. اسی کا نام زندگی ہے. اپ ڈاؤن زندگی کے ساتھ ساتھ ہیں، لیکن اپنی خواہشوں کو بالکل بھی اگنور نہ کریں، سب چیزوں کو لے کے ساتھ چلیں. آپ کی یہی ذمہ داری ہے، اللہ کی ذات نے آپ کو انہی سب کاموں کے لیے پیدا کیا ہے. لہٰذا اپنے گھر کی لیڈیز کی بہت عزت کریں، بہت قدر کریں، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے دیے گئے تحفے ہیں. اگر وہ آپ کی ساری گھر کی ذمہ داریاں بھی سنبھال رہی ہے، آپ کی بھی ٹیک کیئر کر رہی ہے، آپ کے فیملی ممبرس کی بھی کر رہی ہیں، اور اگر بچے ہیں اور بچوں کی بھی کر رہی ہے، اس کے علاوہ اور کیا چاہیے؟ ایسے ہی زندگی جنت بن جاتی ہے. اور میاں بیوی کا آپس میں سلوک اتفاق ہونا بھی کسی نعمت سے کم نہیں ہے. شکر الحمدللہ. چلیں جی، آج پھر بہت مزہ آیا مجھے اپنی یوٹیوب فیملی سے بات کر کے. ملوں گی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.